बताओ कहाँ से चाहते रही हो? कहाँ चल रही है चक्कर? कौन सा चक्कर? मुझे छोड़ो मुझे। मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा तुम चुप करो। क्या क्या छोड़ो मुझे। मुझे अच्छी तरह आता है कि किस तरह तुम्हारा मुंह खा हया शर्म नहीं आती तुम्हें? जब तुम्हें करनी नहीं आती तो मुझे कैसे छोड़ोगे? और एक लम्ब मुझसे समझी तो करके दिखाओ चलो। कराओ चलो। दिखाओ नहीं पटांगी। अपनी बीवी के लिए कभी मत करना। देखिए तुम माँ के लिए दिखाओ। तलाक दे दी है अभी ने मुझे। क्या बकवास है ये क्या बकवास है क्या? मेरे दिल तलाक से। आज का हमारा मौजू है पाकिस्तानी ड्रामे। ये आपके ऊपर किस तरह इंडायरेक्टली असरअंदाज होते हैं, आपके एहसास, आपके जज्बात के साथ खेलते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ड्रामा क्या होता है। ड्रामे के अंदर एक स्टोरी होती है, फिर उसका स्क्रिप्ट तैयार होता है, कैरेक्टर होते हैं, उनको डायलॉग बना के दिए जाते हैं, फिर जगह को मुंतखब किया जाता है और मुख्तलिफ कैरेक्टर्स को मुख्तलिफ डायलॉग दिए जाते हैं। उन डायलॉग्स को बोलते हैं, फिर उनको एडिट करके वो हमारे सामने पेश किए जाते हैं। ये कहानियां किन चीज़ों के ऊपर बेस करती हैं, इनका आपको भी पता है, मुझे भी पता है। आजकल पाकिस्तान के जो ट्रेंडिंग ड्रामा हमें दिखाए जा रहे हैं, उनकी स्टोरियाँ किस तरह से बनाई जाती हैं, किस तरह की होती हैं, आप भी बखूबी इन चीज़ों से आगाह हैं। अगर हम पुराने पाकिस्तानी ड्रामों की बात करें तो मैं ये कहूँगा कि ये उनकी बिगड़ी हुई शक्ल। जो लोग ये कहते हैं हमें वहाँ पे इखलाकियात देखने को मिलती थी, बहुत कुछ सीखने को मिलता था, मैं कहता हूँ आज के ड्रामे उसकी बिगड़ी हुई शक्ल है। ये लोग आपके ट्रेंड सेटर हैं, ये लोग ट्रेंड सेट करते हैं हमारे माशरे। लोग ये समझते हैं कि ये हमारे माशरे की अक्कासी कर रहे हैं तो वो ये जान लें कि ये चीज़ गलत है, बल्कि ये ट्रेंड सेटर हैं। ये लोग जो दिखाते हैं वो माशरे का ट्रेंड बन जाता है। आपने कभी सोचा है कि एक आम तबका वो ट्रेंड सेटर बनता है? नहीं, ये एलीट क्लास की कहानियां होती हैं जो आम तबके को दिखाई जाती हैं ताकि वो तबका इसी तरह रिएक्ट करे जिस तरह वो लोग चाहते हैं, उनको कहीं भी मोड़ दें। आजकल हमारे ड्रामों की जो ट्रेंडिंग स्टोरियां कौन सी हैं? हमारे यहाँ ये दिखाया जाता है सास बहू की बड़ी सबसे बड़ी दुश्मन है, ये दिखाया जाता है सास बहुत जालिम है, ये दिखाया जाता है जो देवर है वो बहुत ज़्यादा ठरकी है, और ये दिखाया जाता है तुम्हारी दादा दादी वो पुराने रवायती लोग हैं जिनकी मुआशरे के अंदर कोई कदर मंजिला था। आपके बाप को, आपकी माँ को विलन के तौर पर दिखाया जाता है, और ये लोग तो चाहते ही यही हैं कि हमारे मुआशरे के अंदर इस तरह का बिगाड़ पैदा होता रहे, और आप लोग इनको व्यूज देते हैं, इनको हीरोज बनाते हैं कहानियों का। हम ये सोचने लग जाते हैं कि ये कैरेक्टर हमारी असल जिंदगी में मौजूद है। हम माँ बाप को विलन के तौर पर तस्लीम करना शुरू कर देते हैं, सास को जालिम हमने कहना शुरू कर दिया है, बहनोई को हमने धोखेबाज कहना शुरू कर दिया है। तो ये चीज़ें ट्रेंड बन चुकी हैं आजकल हर वो चीज़ नॉर्मल हो चुकी है जिनको हम 50 साल पहले या 60 साल पहले ये कहते थे कि ये भी क्या चीज़ मुमकिन है, हो सकती है, लेकिन आज के दौर के अंदर वो चीज़ नॉर्मलाइज हो चुकी है। ये माशरे की बिगाड़ बन चुकी है। हर दूसरे घर में तलाक, हर दूसरे घर में लड़ाई झगड़ा, हर दूसरे घर में कोई ना कोई वजह, और इनडायरेक्टली ये ड्रामे उसकी वजह हैं। लोग इनको इंटरटेनमेंट का जरिया समझते हैं, उनको मैं एक बात कहना चाहूँगा, ये कोई इंटरटेनमेंट नहीं है, बल्कि ये चीज़ आपके ऊपर बुरी तरह से असरअंदाज हो रही है, और आने वाले वक्त में ये और ज़्यादा बिगाड़ पैदा करेगी अगर इस वक्त हम ना जागे तो। आप ड्रामों के नाम ही देख लें, खानी, चीख, मेरे पास तुम हो, रद, बिस्मिल, हसरत, इक़्तिदार, इस तरह के ड्रामों के नाम रखे जा रहे हैं जिसके अंदर एक हसरत है, एक जज्बात है, ताकि लोगों के जज्बात को उबारा जाए, दिखाया जाए कि ये रिश्ते जो आपकी रियलिटी में बेस करते हैं ये आपके वो रिश्ते हैं जो आपको धोखा देंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, तो ये आपकी ज़िंदगी में असर अंदाज हो रहे हैं, बल्कि काफ़ी हद तक हो चुके हैं। फिर आप एक और नज़र भी दौड़ाएं, इनके बनाए हुए डायलॉग किस तरह माशरे के अंदर ट्रेंड बन जाते हैं। इस तरह के बकवास डायलॉग हर बंदे को याद हो जाते हैं। सबसे पहले आप ये डायलॉग देख, इस 2 टके की लड़की के लिए आप मुझे 50 मिलियन दे रहे थे। तो औरत का रिश्ता भी अजीब होता है, वो नज़र भर के देखती रहे तो खुदा कर देती है, और नज़र फेर ले तो खुदा से जुदा कर देती। इस तरह के ये डायलॉग हमें सुनाए जाते हैं, माशरे के अंदर ट्रेंड करते हैं, और ये फिर नॉर्मल चीज़ें हमें लगने लग जाती हैं, जो कि ये नॉर्मल नहीं है। एक 2 टके की लड़की वो क्या है? लड़की क्या है? किसी की माँ है, किसी की बहन है, किसी की बीवी है। तो माशरे के अंदर ये 2 टके की लड़की का कंसेप्ट किसने दिया? इस्लाम जिस चीज़ का दर्श देता है वो फैमिली सिस्टम है। अगर फैमिली सिस्टम के अंदर ये चीज़ें राइज कर दी जाएंगी तो फिर हमारा फैमिली सिस्टम टूट जाएगा। हमें नहीं पता होगा कि किसका कौन बाप है, किसका कौन भाई है, कौन किसका क्या लगता है, और ये सब इन ड्रामों की वजह से होगा। और इसके जिम्मेदार कोई और नहीं, मैं और आप हैं, जो इन लोगों को मिलियंस में व्यूज़ देते हैं, इन लोगों को हीरोज़ बनाते हैं। हम भी उतने ही गुनाहगार हैं जितने कि ये लोग बनाने वाले हैं। आपको नहीं पता ये माशरे के अंदर किस तरह से ट्रेंड सेट करते हैं।
اور یہ کس طرح سے اثر انداز ہوتے ہیں. آپ نے ڈراموں کے اندر شادیاں نہیں دیکھی, منگنیاں نہیں دیکھی, ان کی پارٹیاں نہیں دیکھی, ان کا اقتدار نہیں دیکھا کہ وہ کس طرح سے شادیاں کرتے ہیں. اور ایک عام لڑکی لڑکا بھی یہی سوچتے ہیں ہم بھی اس طرح سے شادی کریں گے, اس طرح سے منگنی کریں گے, اس طرح سے پارٹیاں کریں گے, اس طرح کے سوٹ پہنیں گے, اس طرح کا ہم اقتدار لیں گے, دولت ہوگی ہمارے پاس, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. تو مطلب کہ یہ آپ کے اوپر انڈائریکٹلی طور پر اثر انداز ہو رہے ہوتے ہیں. اور جس عورت کو انہوں نے مظلوم دکھانا ہو ان کو دوپٹے کے اندر یہ دکھاتے ہیں. بچوں کے تشدد اور چکر بازی اور سود خوری, ان چیزوں کو یہ لوگ عام کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے ان ایکٹرز کی بھی ریئلٹی میں اس طرح کی زندگی ہوتی ہوگی؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. اگر ان کے بیانات سنیں گے تو وہ ڈرامے سے بالکل مختلف ہوں گے. جن فیزز کے اندر, ڈپریشن کے اندر, انگزائٹی کے اندر یہ گزرے ہوتے ہیں, اس کا نہ آپ کو پتہ ہوتا ہے نہ مجھے پتہ. لیکن ان کے جا کے آپ انٹرویوز سنیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. نامحرم رشتوں کو جس طرح سے پریزنٹ کیا جا رہا ہوتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کیا قرآن مجید میں فرماتا ہے, لا تقربوا الزنا, زنا کے قریب بھی نہ جاؤ. ان لوگوں نے گندی چیزیں دکھا دکھا کے معاشرے کے اندر وہ چیزیں نارملائز کر. اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر کیا فرماتا ہے, وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ مسلمانوں میں برا چرچا پھیلے ان کے لیے دردناک عذاب ہے دنیا اور آخرت میں, اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. مطلب کہ یہ وہ لوگ ہیں جو معاشرے کے اندر بگاڑ کی سبب بنتے ہیں, برائی پھیلاتے ہیں. ہم نے ان چیزوں کو روکنا ہے. اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر کیا فرماتا ہے, ذرا غور سے سنو. اگر بچتے رہو کبیرہ گناہوں سے جن کی تمہیں ممانعت ہے, تمہارے اور گناہ ہم بخش دیں گے اور تمہیں عزت کی جگہ داخل کریں گے. تو یہ چھوٹے گناہ نہیں ہیں, یہ بڑے گناہ ہیں جن کو یہ سیٹ کر رہے ہیں معاشرے کے اندر. میں آپ اس کا حصہ ہیں, ہم ان کو ویوز دیتے ہیں, پیسہ دیتے ہیں. اور جتنے لوگ یہ گنہگار ہیں اتنے ہم بھی, کیونکہ ہم ان لوگوں کو ہیروز بناتے ہیں. اللہ قرآن مجید کے اندر اور کیا فرماتا ہے, اور بدکاری کے پاس نہ جاؤ, بے شک وہ بے حیائی ہے اور بہت ہی بری راہ, اور یقیناً یہ بہت بری راہ ہے. اس سے آپ نے بھی بچنا ہے, میں نے بھی بچنا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ میں حیا نہیں تو بے شک جو مرضی کرتے پھرو, پھر آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا. ایک اور جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر دین کا ایک اخلاق ہے اور اسلام کا اخلاق حیا ہے. یقین کرو اگر ایک عورت جو ہے وہ حیادار بن جائے, ایک مرد حیادار بن جائے, تو یقین کرو ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں سمجھ. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر کیا فرماتا ہے کہ مومن مردوں سے کہہ دو کہ اپنی نظریں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں, اور اس طرح کہ مومن عورتوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی نظریں نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی زینت کے مواقع کو ظاہر نہ کریں. دیکھ لیں ڈراموں میں کیا ہوتا ہے, زینت تو کیا ہر چیز کی مطلب کہ نمائش کی جاتی ہے. اور اسی آیت کے آخر میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنے دوپٹے اپنے سینوں پر ڈالے رکھا کریں. اس کا مطلب کیا ہے, یہ نمائش جو ڈراموں میں آپ دیکھتے ہیں یہ اسلام کے بالکل اگینسٹ ہیں. یہ ہر چیز کو نارملائز کر رہے ہیں. ان کی ریئل زندگی کو دیکھیں. یقیناً میں آپ کو نام نہیں بتانا چاہتا, موسٹلی ڈیوورس پرسن ہیں. ان کے ساتھ کسی کے ساتھ چکر ہے, کسی کے ساتھ چکر ہے. اگر آپ ان کی بیویز کا انٹرویو دیکھیں گے, وہ کہتے ہیں فلاں ہیرو نے مجھ پہ بہت تشدد کیا, فلاں نے مجھ پہ بہت تشدد کیا, اس وجہ سے ہم علیحدہ ہو. تو یہ لوگ جو ہیں ان کے یہ اپنے گھر کی کہانیاں ہو سکتی ہیں, یہ میں کہہ رہا ہوں, لیکن یہ عام بندے کی, میرے اور آپ کے گھر کی کہانیاں نہیں ہو سکتی. ہاں ایک چیز ہے, یہ جب ٹرینڈ سیٹ کریں گے ہمارے گھروں میں, ہم ان کے ڈرامہ کو بار بار دیکھیں گے, ان کو ویوز دیں گے, ان کو پیسہ دیں گے, اپنا ٹائم برباد کریں گے, قرآن اور حدیث کے اگینسٹ جائیں گے, تو ہم بھی اتنے گنہگار ہیں جتنا کہ یہ. ہم کل یہ نہیں کہہ سکتے, اللہ تعالیٰ آپ سے سوال کرے گا کہ آپ لوگوں کو میں نے عقل دی تھی, آپ لوگوں نے عقل سے کام نہیں لیا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میرا لاسٹ پہ ہمیشہ میں سوال کرتا ہوں, آپ نے ان کا سوالوں کا جواب کمنٹ سیکشن میں دینا ہوتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ڈرامے ہمارے معاشرے کی عکاسی کرتے ہیں؟ ایک عام بندے کی یہی زندگی ہے جو ڈراموں میں دکھائی جاتی ہے؟ نہیں, مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی ہے, بلکہ یہ ٹرینڈ سیٹر ہے. یہ لوگ دکھاتے ہیں, دیکھ دیکھ کے ہم پھر ان چیزوں کو بار بار اپنی لائف کے اندر لے کے آتے ہیں, اور جن چیزوں کو یہ نارملائز کر رہے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان چیزوں کو نارمل ہونا چاہیے؟ یہ آپ نے لازم کمنٹ سیکشن میں مجھے بتانا. اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب چیزوں میں بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاک اللہ.